सवाल नंबर 1, फरिश्तों में सबसे पहले इब्लीस पर लानत किसने की थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत रियाफील अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, फरिश्तों में सबसे पहले इब्लीस पर लानत हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल नंबर 2, किस जानवर का जिक्र कुरान मजीद में आया है? आपके ऑप्शन है ये ए कुत्ते का, बी बिल्ली का, सी गाय का, डी ऊँट का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, कुत्ते का जिक्र कुरान मजीद में आया है। सवाल नंबर 3, किस नबी को देखकर लोग अपनी भूख मिटा देते थे? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर लोग अपनी भूख मिटा देते थे। सवाल नंबर 4, किस मुसलमान का जनाजा पढ़ना मना है? आपके ऑप्शन है ये ए चोरी करने वाला, बी झूठ बोलने वाला, सी जिना करने वाला, डी जिसने वालिदैन को कत्ल किया हो। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जिस इंसान ने अपने वालिदैन का कत्ल किया हो उसका जनाजा पढ़ना मना है। सवाल नंबर 5, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कितने दिन बाद हुई? आपके ऑप्शन है ये ए 1 हफ्ते, बी 1 महीने, सी 1 साल, डी 10 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 1 हफ्ते बाद हुई थी। सवाल नंबर 6, किस नबी की रूह अल्लाह ने 100 सालों तक कब्ज़ रखी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की रूह अल्लाह ने 100 सालों तक कब्ज़ रखी थी। सवाल नंबर 7, कौन सा अमल शैतान के चेहरे को सियाह कर देता है? आपके ऑप्शन है ये ए नमाज, बी रमज़ान के रोज़े, सी सदका, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, रमज़ान के रोज़े शैतान के चेहरे को सियाह कर देते हैं। सवाल नंबर 8, किस जानवर के 300 दांत होते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए भालू, बी ऊँट, सी व्हेल, डी वाइट शार्क। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, वाइट शार्क के 300 दांत होते हैं। सवाल नंबर 9, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस हिजरी में पैदा हुए थे? आपके ऑप्शन है ये ए 1 हिजरी, बी 3 हिजरी, सी 5 हिजरी, डी 8 हिजरी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 3 हिजरी में पैदा हुए थे।
سوال نمبر 10، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کون سی آخری نماز کی تلاوت فرمائی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے فجر، بی ظہر، سی عصر، ڈی مغرب۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری نماز مغرب پڑھائی تھی۔ سوال نمبر 11، کون سا فرشتہ روزانہ 2 مرتبہ ہمارے گھروں کے چکر لگاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت جبرائیل علیہ السلام، بی حضرت ریافیل علیہ السلام، سی حضرت میکائیل علیہ السلام، ڈی حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت اسرائیل علیہ السلام روزانہ 2 مرتبہ ہمارے گھروں کے چکر لگاتے ہیں۔ سوال نمبر 12، اللہ کی قدرت سے کس ملک میں صرف 40 منٹ کی رات ہوتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے سعودی عرب، بی مصر، سی ناروے، ڈی اٹلی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، اللہ کی قدرت سے ناروے میں صرف 40 منٹ کی رات ہوتی ہے۔ سوال نمبر 13، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو مہر میں کتنے اونٹ دیے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 10، بی 20، سی 30، ڈی 40۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو مہر میں 20 اونٹ دیے تھے۔ سوال نمبر 14، اسلام کو پرانے دور میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے دین آدم، بی دین ابراہیمی، سی دین حق، ڈی دین امن۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، پرانے دور میں اسلام کو دین ابراہیمی کے نام سے جانا جاتا تھا۔ سوال نمبر 15، صحبت کی شوقین عورت کی 3 نشانیاں۔ نمبر 1، ایسی عورت جس کا قد چھوٹا ہو، رنگ سانولا ہو اور جسم بھرا بھرا ہو تو ایسی عورت میں مباشرت کی بے انتہا خواہش ہوتی ہے۔ نمبر 2، جس عورت کے اوپری ہونٹ کے قریب دائیں طرف تل کا نشان ہو اور جب مسکرائے تو اس کے ہونٹوں کے کناروں پر گالوں پہ ہلکی سلوٹیں بھی پڑتی ہوں تو یہ نشانی ہے کہ ایسی عورت ہم بستری کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے۔ نمبر 3، ایسی عورت جو مرد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتی ہو اور ہر مرد کو ترکی بترکی جواب دیتی ہو تو یہ بھی خاص نشانی ہے ہم بستری کی شوقین عورت کی۔ ایسی عورت اخلاق و کردار میں بھی صحیح نہیں ہوتی۔